اگر تم اس کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے، لیکن پھر بھی وہ کہتا ہے کہ میری نعمتیں تو بے شمار ہیں، لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم شکر کرو گے نا میں اور تمہیں نعمتیں دوں گا۔ یہ ساری نعمتیں، یہ سارا جہان سجا کر جو ہمیں دے دیا ہے، ہمارے لیے بنایا ہے، نعمتیں لاتعداد بے شمار دے کر ہم سے کیا مانگا ہے اس نے؟ کیا ہم سے بھی ان نعمتوں کی تعداد جتنی چیزیں مانگی ہیں، 20 چیزیں ہم سے مطالبہ کیا ہے؟ نعمتیں اس کی لاتعداد ہیں، بے شمار ہیں، اس کے بدلے میں اس نے ہم سے کیا مانگا ہے؟ صرف ایک حق مانگا ہے، ایک حق، حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرک بہ شیئا۔ اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ بندے اس کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کہا کرتے تھے کہ ساری شریعتوں کا خلاصہ قرآن مجید ہے، اور قرآن مجید کا خلاصہ جو ہے وہ سورہ فاتحہ ہے، اور سورہ فاتحہ کا خلاصہ یہ آیت ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ سمجھو کہ یہ ایک ہی آیت پورا دین ہے، پورا جنت کا پروگرام ہے، پوری زندگی گزارنے کے طریقے اسی ایک آیت میں ہے، اور جہنم سے بچنے کا پورا پروگرام اس میں ہے۔ اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، استعانت بھی تجھ سے، عبادت بھی تیری۔ جو ایک حق اللہ تعالیٰ نے ہم سے مانگا ہے وہ یہی عبادت کا حق ہے، جو اس آیت میں جو ساری شریعتوں کا نچوڑ ہے۔ حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرک بہ شیئا۔ اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ بندے اس کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں۔ ایک حق، اللہ یہ تو نے جو ایک حق ہم سے مانگا ہے عبادت کا، وہ ہم کیسے ادا کریں؟ میں اپنی مرضی سے ادا کروں، زید اپنی مرضی سے ادا کرے، بکر اپنی مرضی سے ادا کرے، کیا تیری عبادت کا حق ادا ہو جائے گا؟ فرمایا کہ لیس بامانیکم ولا امانی اہل الکتاب، یہ حق جو میرا حق ہے عبادت کا، یہ تمہاری تمناؤں سے ادا نہیں ہوگا، تمہاری آرزوؤں سے ادا نہیں ہوگا۔ اگر کسی نے اس حق کو اپنی تمناؤں سے، اپنی خواہشات سے ادا کیا تو سمجھو کہ اس نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود بنا لیا ہے۔ افرأیت من اتخذ الہہ ہوا، آپ نے اس شخص کو نہیں دیکھا جس نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود بنا لیا ہے، الہ بنا لیا ہے۔ جو من کہتا ہے، جو دل کہتا ہے، بس ویسے کرتا ہے۔ ایک حق جو اللہ نے مانگا ہے ہم سے، وہ اگر آپ اپنے من سے ادا کریں گے
अपनी मर्जी से अदा करेंगे तो समझो कि हम अपने मन के पुजारी हैं। एक शख्स जो है वो कब्र का पुजारी है और एक अपने मन का पुजारी है। बताएं दोनों में कोई फर्क है? वो भी मुशरक है, ये भी मुशरक है जो अपने मन की इबादत कर रहा है, अपने मन को माबूद बनाया हुआ है। अल्लाह तेरी इबादत का फिर हक कैसे अदा करें? हम अपनी मर्जी से तो नहीं अदा कर सकते। हम अपनी मर्जी से अदा करते हैं तो तेरा कुरान कहता है अफराईत मन इत्तखज़ इलाहहु हवा, तो फिर तेरी इबादत का हक कैसे अदा करें? अपनी मर्जी से नहीं, गैरों की मर्जी से करें। गैरों में अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से लेकर आखिरी उम्मती तक सब गैर हैं। क्या अल्लाह ये तेरी इबादत का तरीका जो है, हक जो है, हम सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कहने पे करें, जो कि इस उम्मत का अफजल तरीन शख्स है, बल्कि इस उम्मत का नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ऐ मेरी उम्मत के लोगों, तुमसे पहले एक कम 70 उम्मतें गुजर चुकी हैं और ये उम्मत जो है वो 70वीं उम्मत है, जो एक कम 70 उम्मतें गुजर चुकी हैं। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत तक नबियों से हटकर जितनी भी उम्मतें गुजरी हैं, उन सब के ईमान को एक पलड़े में रख दिया जाए और दूसरे पलड़े में सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला के ईमान को रख दिया जाए। लरजहा ईमान अबी बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तो ईमान अबी बकर जो है वो सैयदना अबी बकर का ईमान वजनी है। सारी उम्मतों के लोगों से अफजल तरीन शख्स है, नबियों के बाद अफजल तरीन शख्स। अगर वो कहे कि अल्लाह की इबादत यूं करें, अल्लाह क्या कहता है? कहा कि नहीं, गैरों के कहने से नहीं, गैर में जनी सारी उम्मतों की जो करीम है वो भी कहे तब भी ये हक अदा नहीं होगा। कहा ये तो काम इस उम्मत से पहले यहूद व नसारा ने किया। इत्तखज़ू अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबुम मिन दूनिल्लाह, यहूद व नसारा ने अपने अहबार, अपने उलमा को और अपने रुहबान, अपने पादरियों को अल्लाह को छोड़ के रब बना लिया। जब ये आयत उतरी, सैयदना अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और ये आयत पेश की। कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आयत तो कहती है कि हमने अपने उलमा को और अपने पादरियों को रब बना लिया था अल्लाह को छोड़कर, माबद ना हो। हमने तो उनकी इबादत नहीं की, हम तो उनकी इबादत नहीं करते थे। ये आयत कहती है कि यहूद व नसारा ने अपने उलमा और अपने पादरियों को अल्लाह को छोड़ के रब बना लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना अदी बिन हातिम से पूछा, मुझे ये बताओ, तुम्हारे उलमा जिस चीज को हलाल कहते थे तुम उसको हलाल मानते थे? कहा हां, उसको हम हलाल मानते थे। कहा फिर तौरात में भी खोल के जाके देखा कि वो चीज वहां भी हलाल है? कहा नहीं। कहा तुम्हारे उलमा जिस चीज को हराम कहते थे तुम उसको हराम मानते थे? कहा जी हां मानते थे। कहा फिर तौरात को भी खोल के देखा कि वो चीज वहां भी हराम है? कहा नहीं। आपने फरमाया तिनका इबादत हम, यही तो उनकी इबादत है।
حلال اور حرام کرنا یہ کسی شخص کا کام نہیں ہے، نہ کسی صحابی کا، نہ کسی تابعی کا، نہ کسی ولی کا، نہ کسی عام انسان کا، حتیٰ کہ مجھے کہنے دو کہ کوئی پیغمبر بھی کسی چیز کو حلال اور حرام نہیں کر سکتا۔ یہ حق تو اللہ کا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کو سختی سے منع کیا ہوا تھا کہ کوئی ساتھی مسجد میں آتے ہوئے کچا پیاز اور کچا لہسن کھا کے نہ آئے۔ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص مسجد نبوی میں کچا پیاز اور کچا لہسن کھا کے آتا تو ہم اس کا بازو پکڑ کر جنت البقیع میں چھوڑ کے آتے۔